बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद जावेद डस्कवी। वीलॉग देखने के लिए आपका बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, आज 8 मार्च है। ये दिन पूरी दुनिया में ख़वातीन के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है। हकीकत में इस तरह के दिन मनाने का कल्चर हमारा नहीं है। मशरिक में बिल्कुल ऐसा कल्चर कभी था ही नहीं। ये कल्चर मगरब से आया है। इस दिन को मनाने का तरीका और इसकी आड़ में जो एजेंडा आगे बढ़ाना होता है वो भी मगरब ही की जानिब से आता है। हमारे यहाँ ऐसे अनासर की कमी नहीं है जो चंद डॉलरों के एवज अपनी खुदी और अपनी शनाख्त गिरवी रख देते हैं और इस्लामी तालीमात का तमस्खर उड़ाने, मशरकी रवायात को पामाल करने से भी गुरेज नहीं करते। मेरी बात से इख्तलाफ रखने वालों से इतनी गुजारिश है कि गुज़श्ता चंद बरसों के दौरान हर साल 8 मार्च को होने वाले औरत मार्च की वीडियोज़ निकाल कर देख लें, जिनमें चंद आवारा ज़हन मर्द और ख़वातीन ऐसे प्ले कार्ड थाम रखे थे जिन पर दर्ज नारे और स्लोगन कोई शरीफ बाप अपनी बेटी, कोई शरीफ भाई अपनी बहन के सामने नहीं दोहरा सकता। औरत मार्च के शुराका ने गलीज, बदबूदार और फहश गालियों के अलावा कई इस्लामी तालीमात और इस्लामी अहकामात का भी मजाक उड़ाया, एलानिया मजाक उड़ाया। एक औरत ने तो यहाँ तक कहा कि अगर दुपट्टा इतना ही पसंद है तो अपनी आंखों पर बांध लो। मुजाहिरे में शरीक एक शख्स ने तो ये भी कहा कि ख़वातीन के मसाइल उस वक्त तक हल नहीं हो सकते जब तक निकाह को ख़त्म नहीं किया जाता। ख़वातीन के साथ होने वाली नाइंसाफ़ी और जुल्म के खात्मे के लिए हमें निकाह को ख़त्म करना चाहिए। इस बदबख्त की बेलगाम ज़ुबान से ये जुमला भी निकला कि बरसगीर में निकाह की रस्म भी अंग्रेज़ लेके आए, उससे पहले उसका यहाँ कोई तसव्वुर नहीं था। मैं नहीं जानता कि इतनी बड़ी बात कहने वाले के माँ बाप ने भी निकाह किया था या ये खुद बिना निकाह के सरजद होने वाली किसी गलती का नतीजा था। बहरहाल, औरत मार्च में एक स्लोगन ये भी था जो सबसे ज्यादा बेहुदा था, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। हालांकि इस्लाम कहता है जिस्म भी अल्लाह का और मर्जी भी अल्लाह की। जो आंटियां और जो अंकल ऐसे बेहुदा नारों वाले प्ले कार्ड उठाकर अल्लाह को नाराज और अपने बैरूनी आकाओं को खुश कर रहे थे, उनमें से किसी एक को अपने जिस्म पर इतना भी इख्तियार नहीं कि अगर 2 लुकमे ज्यादा खाना खाने से पेट में गैस हो जाए वो उससे निजात ही हासिल कर सके। लेकिन बदी के ये अलम बरदार कहां बाज आएंगे? इनकी अकल पर पर्दे पड़ चुके हैं। इस बेहूदगी ने पाकिस्तान में खवातीन के हकूक की तहरीक को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया, वरना बहुत सी एनजीओज एक अरसे से बहुत अच्छा काम कर रही हैं। मैं ज़ाती तौर पर बहुत सी शख्सियात को जानता हूं जिनकी तमाम उम्र खवातीन के हकूक के लिए जद्दोजहद में गुजर गई। औरत फाउंडेशन का काम बहुत अच्छा है, मुमताज़ मुगल और नबीला शाहीन उसे लीड कर रही हैं। इसी तरह आल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन, जिसे अफवाह के नाम से जाना जाता है, ये एसोसिएशन क्या में पाकिस्तान के वक्त मारज़ वजूद में आई थी। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान की अहलिया ने इसकी बुनियाद रखी थी। पंजाब में रूही सैयद इसकी सरबराह रही हैं। वर्किंग वुमेन ऑर्गेनाइजेशन है जिसे मारूफ एक्टिविस्ट और ट्रेड यूनियन लीडर आयमा महमूद लीड कर रही हैं, वही इसकी सदर भी हैं। ख़वातीन के हकूक़ के लिए काम करने वाली बहुत सी एनजीओज़ का एक इत्तेहाद मुमकिन अलायंस के नाम से काम कर रहा है, जिसे सलमान आबिद साहब और अमरीन फातिमा चला रहे हैं। संगत डेवलपमेंट फाउंडेशन है जिसे जाहिद इस्लाम साहब लीड कर रहे हैं। बांडेड लेबर लिबरेशन फ्रंट है, BLLF के नाम से जिसे जाना जाता है, जिसकी क़यादत सैयदा गुलाम फातिमा कर रही हैं और एक अरसे से भट्टों पर काम करने वाली मेहनत कश ख़वातीन के हकूक़ की जंग लड़ रही हैं। बुशरा खालिक हैं, उम्मे लैला हैं, बेगम महनाज रफ़ी, सब के सब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन औरत मार्च के नाम पर गुज़श्ता 3 बरसों के दौरान जो तूफान बदतमीजी बर्पा करने की कोशिश की गई वो अज खुद ख़वातीन के हकूक़ की इस तहरीक पर खुदकुश हमला था। नाज़रीन, औरत कल भी मजलूम थी, औरत आज भी मजलूम है और उस वक्त तक मजलूम रहेगी जब तक उसे इस्लाम का अता करदा हक और मुकाम नहीं दिया जाएगा। तारीख के औराक उल्टिए और इस्लाम से कबल औरतों के हालात का मुताला कीजिए। तमाम बड़ी तहजीबें और मज़ाहब औरतों के बारे में खामोश थे या उसे इतना हकीर, नजस और नापाक समझते थे कि उससे हुस्न सलूक का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। रूम और यूनान ने उलूम व फ़नून में बेपनाह तरक्की की थी, लेकिन वहाँ औरतों का जो हाल था वो इससे जाहिर हो सकता है कि शोहर को इस बात का कानूनन हक था, उसे इजाज़त थी कि वो जब चाहे औरत को कत्ल कर दे। हिंदुओं की ये हालत थी कि उनके यहाँ औरत का अपना वजूद ही नहीं था। उसकी जिंदगी खावंद की जिंदगी से जुड़ी हुई थी। खावंद की मौत के बाद उसे अपना रख्ते सफर बांध लेना पड़ता था और वो खावंद की लाश के साथ चिता के भड़कते हुए शोलों की आगोश में पनाह हासिल करती थी।
عرب معاشرے میں عورت کا وجود ہر خاندان کے لیے باعث ننگ تھا۔ بچیوں کو جننے والی مائیں اپنے چہرے نوچ لیا کرتی تھی، باپ سروں میں خاک ڈالتے تھے۔ ان میں سے کتنے تھے کہ نومولود بچیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے، ان کے گلوں پر چھریاں چلا دیتے تھے۔ عرب میں عورت کی مظلومیت کی یہ حالت تھی کہ جب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، آپ نے عورت کی مظلومیت ختم کر دی اور اسے وہ سارے حقوق عطا فرمائے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل ظالم مردوں نے اس سے چھین رکھے تھے۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو اتنا اونچا مقام و مرتبہ دیا کہ اگر وہ ماں ہے تو اس کے قدموں تلے جنت ہے، اگر بیٹی ہے تو فرمایا کہ جس کی 2-3 بچیاں ہوں وہ ان کی پرورش کرے اور حسن سلوک سے کام لے تو جنت میں وہ اور میں اس طرح ہوں گے جس طرح یہ 2 انگلیاں ہیں۔ اسلام نے عورت کو جو حقوق دیے ان کی مثال آج تک دنیا کا کوئی دین، کوئی مذہب پیش نہیں کر سکا۔ اس لیے عورت کے حقوق کا تحفظ اسلام کے عطا کردہ ضابطوں سے ہی ہو سکتا ہے۔ سورہ نساء حقوق نسواں کا آسمانی چارٹر ہے۔ اللہ رب العزت نے اس ایک صورت میں عورتوں کے تمام حقوق کو جمع کر دیا اور بتا دیا کہ ایک مسلم معاشرے میں عورت کسی بھی روپ میں ہو، چاہے وہ بیٹی ہو، بہن ہو، بیوی ہو یا ماں ہو، اس کی کفالت کی ذمہ داری مرد پر ہے۔ اسے باہر جا کر کمانے کی ضرورت ہے، نہ کوئی اسے مجبور کر سکتا ہے۔ البتہ جہاں وراثت کی تقسیم کا وقت آئے گا جب، تو وہ حقدار ہوگی۔ ماں کو بھی وراثت ملے گی، بیوی کو بھی وراثت میں حصہ ملے گا، بہن کو بھی حصہ ملے گا، بیٹی کو بھی وراثت میں حصہ ملے گا۔ قرآن کریم میں کسی کا حق کھانے والے کے متعلق سخت وعید بیان ہوئی ہے۔ اسلام عورت کو زندگی کا حق دیتا ہے، اسے پرورش کا حق دیتا ہے، اسے تعلیم کا حق دیتا ہے، اسے معاشی حق دیتا ہے، اسے تمدنی حق دیتا ہے، اظہار رائے کا حق دیتا ہے۔ اہل مغرب اور ان کے پروردہ عورت کے لیے ایک دن مناتے ہیں۔ اسلام میں ان کے حقوق و تعظیم کے لیے سال میں 365 دن مقرر کیے گئے ہیں۔ ان 365 دنوں میں سے ایک لمحے کے لیے بھی عورت کو بھولنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اسی طرح اہل مغرب سال میں ایک بار ماں کا دن مناتے ہیں اور ایک دن باپ کا منا کر سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنے والدین پر بہت بڑا احسان کر دیا ہے۔ اسلام کہتا ہے 365 دنوں میں سے ایک لمحے کے لیے اپنے والدین کو بھولنے کی اجازت نہیں ہے۔ ماں کے قدموں تلے جنت رکھ کر بچوں کو پابند بنا دیا کہ ماں کی خدمت کرو، بوڑھے ہونے پر انہیں اولڈ ایج ہاؤس نہ بھیجو۔ یہی وجہ ہے کہ اسلامی معاشرہ میں خاندان اب تک جڑے ہوئے ہیں، جہاں ماں، بہن، بیوی اور بیٹی کو بڑی قدر و منزلت اور عزت کا رتبہ حاصل ہے۔ لیکن حقوق نسواں سے چلتا ہوا نعرہ آج آزادی نکاح اور آزادی شوہر تک پہنچ چکا ہے۔ گویا آج مسلم عورت جس کو ملکہ اور شہزادی کا مرتبہ حاصل ہے، وہ قرون اولیٰ کی مظلوم و مقہور عورتوں کی صف میں جا کر کھڑا ہونا چاہتی۔ اسلام نے عورت کو بیجا غلامی، ذلت اور ہتک آمیز رویوں سے نجات دلائی۔ اسلام صنف نازک کے لیے نوید صبح مسرت بن کر آیا اور عورت کے لیے احترام کا پیامبر ثابت ہوا۔ اگر یہی عورت ماں بن جائے تو اس کے قدموں میں جنت کو لا کر بسا دیا گیا۔ بیٹی ہو تو نعمت عظمیٰ قرار دیا گیا۔ اگر بہن ہو تو احترام کا پیکر اور اہلیہ ہو تو اس کو خوشگوار گھریلو زندگی کا ضامن قرار دیا گیا۔ اسلام عورت کو حقوق کے تحفظ کے ساتھ ساتھ پرامن، خوشگوار، پرسکون اور اطمینان والی زندگی گزارنے کی ضمانت دیتا ہے، جن کی بدولت اس کی عزت و آبرو، عفت و حیا اور پاک دامنی محفوظ رہتی ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے سماجی، تمدنی، معاشی، تعلیمی اور سب سے بڑھ کر انسانی حقوق کو اپنے عملی رویوں سے ایسے واضح کیا کہ قیامت کی صبح تک وہ ہدایت کے روشن چراغ بن کر رہنمائی کرتے رہیں گے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں خواتین کے لیے تفصیلی احکامات نازل فرمائے، بلکہ مستقل طور پر ایک سورت کا نام نساء رکھا، جس کے اندر زمانہ جاہلیت میں خواتین کے ساتھ معاشرتی جبری تشدد کی نشاندہی کر کے ان کے خاتمے کی ہدایات دی ہیں۔ ایک مسلمان عورت کے لیے اسلام کی یہ تعلیمات ہی کافی ہیں۔ میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ انہیں ان تعلیمات نے جو حقوق دیے ہیں کوئی نہیں دے سکتا۔ مسلمانوں کو یہ بات اب سمجھ لینی چاہیے کہ عورت مارچ جیسی سرگرمیاں دراصل مغربی اور اسلامی تہذیب کے مابین جاری جنگ کا حصہ ہیں۔ مادر پیدر آزاد مغربی تہذیب کے علم بردار اور ان کے دیسی ٹاؤٹ میدان جنگ سے لے کر تہذیبی اور ثقافتی سطح تک اسلامی تہذیب اور مسلمانوں کو مغلوب کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں۔
इस खतरनाक सूरत हाल में इस्लामी तहजीब की बका और सलामती का वाहिद रास्ता यही है कि मुसलमान आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और ख़ास तौर पर सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशाल राह बनाएं। यही सीधा रास्ता है, वरना कुरान का हुक्म भी सुन लें, सूरह निसा में ही है। और जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करे और उसकी हदों से निकल जाए, अल्लाह उसे आग में डालेगा जिसमें वो हमेशा रहेगा और उसके लिए जिल्लत का अजाब है। मैं आखिर में उन बाहया माओं, बहनों और बेटियों को भी सलाम पेश करता हूँ जिन्होंने आज ख़वातीन के आलमी दिन को योम हया के तौर पर मनाया और इस्लामी तालीमात को उजागर करके औरत मार्च मनाने वालों को भी दावत फ़िक्र दी। इसी के साथ अगले वीलॉग तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।